बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शाहिद जमील नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज के इस नए लेटेस्ट व्लॉग में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों, 23 मार्च 1940 को मंटो पार्क लाहौर में करारदाद पाकिस्तान पेश होती है और उसके तकरीबन 7 साल के एक इंतहाई कलील अरसे के बाद कायद आज़म की जुर्रतमंदाना क़यादत और अल्लामा इकबाल के अफ़कार और सैकड़ों हज़ारों लाखों मुसलमानों की कुर्बानियाँ और अनथक मेहनत के बाद पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आता है। हम चूँकि यूरोप में रहते हैं और ये 23 मार्च, 14 अगस्त और इस तरह के दीगर जो नेशनल डेज़ हैं उसको बड़े बेहतरीन अंदाज से, बड़ी गर्मजोशी से हम सेलिब्रेट करने के लिए एम्बेसी ऑफ पाकिस्तान में पहुंचते हैं। तो आज का ये जो वीलॉग है वो 23 मार्च की जो तकरीब है, हालिया जो तकरीब है जो एम्बेसी ऑफ पाकिस्तान नॉर्वे में हुई है, तो ये पूरा वीलॉग उस पर मुहित है। मैं इस पूरे वीलॉग में आपको उस तकरीब का एक हल्का सा आंखों देखा हाल मैं सुनाऊंगा। साथ में जो बड़ी इंपॉर्टेंट जो बात है जिस वजह से मैं ये वीलॉग करने पर मजबूर हुआ, वो ये है कि सफ़ीर पाकिस्तान मोहतरमा सादिया अल्ताफ़ काजी साहिबा ने एक बड़ा हिस्टोरिकल वहाँ पर ऐलान किया। ऐलान को हाईलाइट मैं आपके सामने रख देता हूँ, उसके बाद इसको डिटेल डिस्कस करेंगे। उन्होंने ऐलान करते हुए कहा कि आज से नादरा ऑफिस का बाकायदा इफ्तिताह हो रहा है, यानी कि नादरा ऑफिस आज से बाकायदा यहाँ पर काम करने जा रहा है। यहाँ पे उसका ऑफिस बनेगा, काउंटर बनेगा और सारी वो सहूलियात वो मिलेंगी जिसके लिए हम अक्सर जो है वो परेशान रहते थे। या हमें इंग्लैंड जाना पड़ता था या हमें पाकिस्तान जाना पड़ता था। तो यहाँ चूँकि स्कैंडिनेविया में ये बहुत बड़ी यहाँ पर एक ज़रूरत थी कई अरसे से, और ये सारा क्रेडिट जो है वो मैडम को जाता है, उनकी पूरी टीम को जाता है। तो हमारी तरफ से, अपने चैनल की तरफ से मैं सबसे पहले तो उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और ये चूँकि ये सारा जो निज़ाम है ये पूरे स्कैंडिनेविया के लिए, जिसमें नॉर्वे चूँकि सबसे बड़ा मुल्क है, पाकिस्तानियों की बड़ी एक कसीर तादाद यहाँ पे मुकीम है, इसके अलावा डेनमार्क में, स्वीडन में, आइसलैंड में, तो ये एक बहुत बड़ा हब है यहाँ पर। तो ये डेफिनेटली ये जो एक तारीख साज ये जो ऑफिस बना है नादरा ऑफिस, इसका दूर रस इसके जो है वो नताइज नज़र आएंगे। इसके अलावा हमें बहुत सारे मामलात में प्रॉब्लम्स रहती थी, बायोमेट्रिक्स में, तस्वीर की अपलोड में, या दीगर कई ऐसे जो प्रॉब्लम थे जिसके लिए हमें मारा यहाँ पे फिरना पड़ता था, या इंग्लैंड जाना पड़ता था, या पाकिस्तान जाना पड़ता था। तो अब ये सारे मामला जो है वो नादरा ऑफिस नॉर्वे में होंगे जी मुकम्मल। अच्छा, जैसे ही हमने इस स्टोरी को, इस न्यूज़ को ब्रेक किया, तो यकीन करें कि एक कसीर तादाद में लोगों ने हमसे रब्ता किया, मेरे चैनल पे रब्ता किया, पोर्टल पे रब्ता किया, बाकी मेरे जो कोलीग्स हैं यहाँ पर उनसे रब्ता किया, एम्बेसी ऑफ पाकिस्तान से सैकड़ों हज़ारों की तादाद में लोगों ने रब्ता किया। तो वाकई लोगों की बड़ी दिलचस्पी यहाँ से नज़र आती है, उनकी ज़रूरत की वहाँ से अहमियत का हमें पता चलता है। अच्छा, 23 मार्च की तकरीब का थोड़ा सा मैं आंखों देखा हाल आपके सामने रखता हूँ। जो लोग यहाँ पे मुकीम हैं उनके लिए तो शायद ये एक आम सी बात हो, लेकिन जो लोग यहाँ पर नहीं कभी पहुँचे या नहीं आ सके, तो उनको मैं थोड़ा सा बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो 23 मार्च की जो तकरीब है, बड़ी सादा और पुरवकार सी तकरीब हुई। यहाँ पर सबसे पहले जी कुरान पाक की तलावत हुई, उसके बाद उसका तर्जमा पेश किया गया, और उसके बाद एम्बेसी के अहाते में क्या कहना चाहिए जी, कौमी तराने की धुन पे परचम कुशाई की एक तकरीब हुई। उसके बाद वहाँ पे पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे और बड़ा एक जोशो खरोश वहाँ पर हमें देखा गया, मिला वहाँ पर, और वाकई उसको देख के हुब्बुल वतनी जो है वो मज़ीद जाग उठती है। और उसके बाद दोबारा हम फिर एम्बेसी के अहाते में पहुँचे और वहाँ पर डिप्टी वज़ीर आज़म और सदर के पैगामात पढ़ के सुनाया गया। उसके बाद सफ़ीर पाकिस्तान मोहतरमा सादिया अल्ताफ़ काजी साहिबा का एक बेहतरीन एक ख़िताब वहाँ पर हमें सुनने को मिला, जिसमें उन्होंने यहाँ की लोगों को क्रेडिट पेश किया और अपनी जो सर्विसेज हैं उसको बताया। इसके अलावा जो दीगर जो चैलेंजेस का हमें सामना करना पड़ रहा है उसके बारे में उन्होंने थोड़ा सा आगही दी, और एंड में उन्होंने जो बड़ा जो हिस्टोरिकल जो बात है वो उन्होंने कही। उन्होंने कहा कि जी आज से यहाँ पर हम नादरा ऑफिस के क़याम का बाकायदा ऐलान कर रहे हैं, और लोगों को बड़ी इसकी ज़रूरत थी, बड़ी इसकी तड़प थी, लेकिन आज ये वो दिन आया हिस्टोरिकल जब ये इसका बाकायदा ऐलान हुआ। अच्छा, मैंने अपने कोलीग्स के साथ जब हमने इस ब्रेक को अपने मीडिया चैनल्स पे लेके आए, तो बहुत से लोगों ने, यकीन करें सैकड़ों हज़ारों की तादाद में लोगों ने हमसे इंक्वायरी की, पूछा कि ये कब फंक्शन हो रहा है, ये कब ये ऑर्गेनाइज़ होगा, और ये कब से काम करना शुरू करेगा, इसके क्या तरीक़ाकार हैं, क्या टाइमिंग है, किस तरह वहाँ पे पहुँच सकते हैं। तो बड़े एक सवालात का एक तूफ़ान था वहाँ पर उठ खड़ा हुआ। तो मैंने ये मुनासिब समझा कि मैं अपने प्लेटफॉर्म पे अपने जो दोस्त हैं उनको मैं थोड़ा सा आगाह कर सकूँ। नादरा ऑफिस का जो क़याम है ये बिल्कुल ये जारी हो गया है, और ये स्कैंडिनेविया के जो तमाम ममालिक हैं उनके लिए, स्वीडन, डेनमार्क, नॉर्वे और आइसलैंड के लिए ये ऑफिस जो है वो काम करेगा, और यहाँ पर लाखों पाकिस्तानी वहाँ
وہاں پر موجود ہیں. اور ناروے آپ کو پتہ ہے کہ بہت بڑا ایک ملک ہے, یہاں پر بھی ایک کثیر پاکستانیوں کی تعداد ہے. اچھا میں تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں کہ میڈم نے جس طرح اناؤنس کیا, سب سے پہلے تو جی آپ کو ہماری طرف سے, ہماری پوری ٹیم کی طرف سے مبارکباد جی, اور آپ لوگوں کا شکریہ کہ آپ لوگوں نے پاکستانیوں کی جو ایک بھرپور قسم کی ضرورت تھی اس کے لیے آپ نے فکر رکھی, اس کو فلفل کیا, اور ہماری شکایاتوں کو دور کرنے کا ایک بہترین آپ نے یہاں پر پورٹل بنا کے ہمیں ایک 23 مارچ کو بہت بڑا آپ نے گفٹ کیا. تو ہم اپنی طرف سے, اپنی پوری ٹیم کی طرف سے آپ کے شکر گزار ہیں اور سب لوگوں کو مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں. اچھا میں تھوڑا سا اس کو پریکٹیکلی تھوڑا سا بتا دوں کہ یہ کس طرح اس کو فنکشن ہوگا اس کا, یا کس طرح اس کی آرگنائزیشن فردر ہوگی. اب یہ ہے کہ جو لوگ جو پاک آئی ڈی کے ذریعے آلریڈی جو اپنے جمع کروا رہے ہیں اپنے پی او سی کارڈ یا نائکب کارڈ یا دیگر آپ کی ضرورت ہے, تو وہ تو اسی طرح چلتی رہے گی. لیکن اس میں اگر کوئی ہرڈلز ہیں, پچھلے دنوں بہت سے لوگوں نے ہم سے رابطہ کیا کہ ان کے فنگرز کا پرابلمز ہیں, وہ بایو میٹرکس نہیں ہو رہے, تصویر نہیں اپلوڈ ہو رہی. تو اس طرح کے جو پرابلمز ہیں وہ ڈیفینیٹلی یہ جو نادرا آفس ہے ناروے میں, اس کے جو وہاں پر ہوں گے ریسیپشنسٹ یا لوگ وہاں پر جو عملہ بیٹھا ہوگا, وہ ڈیفینیٹلی وہ اس کو فلفل کریں گے, جو اس کی ضرورتیں ہیں وہ آپ کی پوری کریں. اچھا جی, سب سے پہلے میں تھوڑا سا آپ کو پریکٹیکلی اس کے بارے میں بتا دوں کہ یہ کس طرح یہ فنکشن ہوگا, یہ کس طرح آرگنائز ہوگا. سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ جس طرح عام روٹین میں ہم اپنا جو پاک ایپ ہے اس کے ذریعے ہم جو اپنی جو آئی ڈیز اپلوڈ کرتے ہیں اپنے پی او سی کارڈ کو لینے کے لیے یا نائکوپ کارڈ کو لینے کے لیے, تو وہ تو اسی طرح ہی فنکشن کرتی رہیں گی جی. تو لیکن اگر ہمیں کوئی اس میں کوئی بایو میٹرکس کا پرابلمز ہے, کوئی تصویروں کا پرابلم ہے, یا دیگر کوئی ڈاکومنٹس نہیں اپلوڈ ہو رہے, یا ہمیں کوئی لاگنگ کا پرابلمز ہے, جو بالکل ایک جینین جو پرابلمز ہیں, ان کو ڈیل کرنے کے لیے نادرا آفس کا قیام وہاں پر منظور ہوا ہے, اور اس کی پرابلمز کو وہ دور کریں گے. اور میری آپ سے ریکویسٹ بھی ہے کہ حتی الامکان آپ کوشش کیجیے گا کہ آپ زیادہ تر اپنے پرابلم جو ہے, جو جینین پرابلم ہے, وہی بس یہاں پر لے کے آئیں, تاکہ ایک تو رش نہ وہاں پر بنے. دوسرا یہ ہے کہ جو جس کو زیادہ ضرورت ہے نا, سب سے پہلے ہم اس کو ڈیل کریں, کیونکہ جو ایسی جو چیزیں ہیں جو ہم خود اپنے تئیں اپنے دوستوں بھائیوں کی مدد سے جو سالو کر سکتے ہیں, ان کو ہم یہاں پر نہ لے کے آئیں, تاکہ جو بڑے جو میجر جو پرابلمز ہیں ان کی ہی ایکسیس وہاں پر ہو. جو چھوٹے جو پرابلمز ہیں, چھوٹے چھوٹے جو معاملات ہیں, ان کو ہم خود ہی ہینڈل کر لیں تو بڑا اچھا ہوگا, تاکہ ہم جو نادرا آفس کی جو اپروچ ہے اس کو تھوڑا سا ریلیکس کر سکیں, اچھا ایک سازگار ماحول وہاں پہ بنا سکیں, کہ بہت زیادہ وہاں پہ رش نہ کر سکیں. اس کے علاوہ ویب سائٹ پہ باقاعدہ ایک اپائنٹمنٹ سسٹم وہاں پہ جاری ہوگا, تاکہ لوگ جو ہے وہ اپنی اپائنٹمنٹ کے حساب سے ہیں, یہاں پر کوئی بہت سارا جو ہے نا وہ افراتفری نہ بنے اور مشکل نہ ہو, لوگ آسانی سے اپنی باری پر آئیں, اپنی باری پہ جائیں. اس کے علاوہ جو ریکوائرمنٹ چاہیے ساتھ میں جتنی ڈیٹیل چاہیے اس کا بھی وہ ذکر کریں گے جی. اور کچھ چیزیں تو آپ اپنی جب پرابلمز ہوگی اس کو آپ اس آفس کے ساتھ کنیکٹ کر کے ان سے فون پہ بات کر سکیں گے, یا وہاں پر خود اگر آپ کو آنا پڑے تو آپ کو بلایا جا سکے. اچھا, جس بات پہ میں ایمفیسائز کر رہا ہوں وہ میں دوبارہ آپ کو بتایا دیتا ہوں کہ کوشش کیجیے گا کہ جو چھوٹے چھوٹے پرابلمز ہیں, لاگ ان کا پرابلم ہے, یا آپ کو کوئی تصویر کا کوئی پرابلم ہے, یا اور کوئی ڈاٹا نہیں اپلوڈ ہو رہا, تو اس کو کوشش کیجیے گا کہ آپ اپنی تائیں ہیلپ کے ذریعے آپ کے دوست بھائی نیبر یا ایسے کوئی دوست آپ کے ساتھ کوئی اٹیچ ہیں, تو آپ ان کی ہیلپ سے چھوٹے چھوٹے پرابلم جو ہیں وہ خود اپنے تائیں آپ حل کر سکتے ہیں. نادرا آفس میں میرا ایک ریکویسٹ ہوگی کہ آپ وہی پرابلمز وہاں پر لے کے آئیں جو آپ کے واقعی پرابلمز ہیں, جن کی وجہ سے آپ کو شاید انگلینڈ جانا پڑے یا پاکستان جانا پڑے, وہ ایسے پرابلمز آپ وہاں پر لے کے آئیں, تاکہ ایک جو افراتفری کا نظام ہے وہ نہ وہاں پر بن سکے, پلس یہ ہے کہ سموتھ ہو. ہمیں وہاں پر کوئی ٹریفک بہت زیادہ نہیں بڑھانی, نہ ہی بہت زیادہ رش وہاں پہ کرنا ہے, جو جینین جو ضرورت مند ہے اس کی وہاں پر ضرورت پیش ہے. آئی ہوپ فار اے گڈ انڈرسٹینڈنگ. اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ جب ویب سائٹ پہ اس کی پوری ایک اپوائنٹمنٹ کا آ جائے گا ایک پورا سسٹم نظام, تو نیچرلی یہ سارا جو ہے وہ رش جو ہے وہ آٹومیٹکلی کنٹرول ہو جائے گا. تو دیٹس دا اسٹوری فرام مائی سائڈ ونس اگین جی. میں سفیر پاکستان محترمہ سعدیہ الطاف قاضی صاحبہ اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنی طرف سے, اپنی پوری ٹیم کی طرف سے, اور تمام پاکستانی جو اسکینڈینیویا میں مقیم ہیں, اسپیشلی ناروے, سویڈن, ڈنمارک اور آئس لینڈ میں, ان کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور ویلکم ٹو ناروے جی. اگر آپ ناروے آتے ہیں نادرا کے آفس میں تو ہمیں بڑی خوشی ہوگی کہ آپ کے جو جینین جو پرابلمز ہیں وہ نادرا آفس میں آپ کو فلفل کیے جائیں, اور بڑی عزت اور پیار کے ساتھ آپ کے معاملہ جو ہے وہ آسانی سے حل
حل کیے جائیں, آپ کو مشکل میں نہ پڑا جائے, آپ کو انگلینڈ نہ جانا پڑے, آپ کو پاکستان نہ جانا پڑے. تو دیٹس دا اسٹوری فرام مائی سائڈ. آئی ہوپ آپ کو آج کا یہ نادرا ویلاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ ملتے ہیں جی کسی اور ویلاگ کے ساتھ. تھینک یو فار واچنگ مائی چینل جی.